सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 29 जिलहज्जा 1440 हिजरी के मुताबिक 30 अगस्त 2019 की सऊदी अरब की दावत खबरों के साथ हाजिर हूँ। पसंदीदा ममालिक में सऊदी अरब 7वें नंबर पर। सऊदी अरब दुनिया भर में पसंदीदा ममालिक की फहरिस्त में 7वें नंबर, जबकि इस्लामी ममालिकत की फहरिस्त में पहले नंबर पर है। अमेरिका दुनिया के पसंदीदा ममालिक में सरफहरिस्त है, जबकि दूसरे नंबर पर जर्मनी, तीसरे पर कनाडा, चौथे पर बरतानिया, पांचवें पर फ्रांस और छठे पर ऑस्ट्रेलिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम ने दुनिया भर में पसंदीदा ममालिक की ताज़ा फहरिस्त मरतब की है, जहाँ दीगर ममालिक के लोग जाना पसंद करते हैं। फहरिस्त के मुताबिक सऊदी अरब इस्लामी और एशियाई ममालिक की फहरिस्त में अव्वल नंबर पर है, जबकि दीगर ममालिक के लोग जाना और रहना पसंद करते हैं। वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया भर में किए जाने वाले सर्वे के नतीजे से मालूम हुआ कि अमेरिका अब भी दुनिया के ममालिक के शहरों का ख्वाब है जहां वो जाना और रहना पसंद करते हैं। ताहम हालिया पॉलिसियों की वजह से अमेरिका के लिए कशिश कम हुई है, और मगर इसके बावजूद पसंदीदा ममालिक की सरफहरिस्त में सबसे ऊपर है। रिपोर्ट में बताया गया है कि दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक के शहरों के नज़दीक नए पसंदीदा ममालिक में फहरिस्त में शामिल किए गए, जिनमें सऊदी अरब और यूरोपीय ममालिक हैं जो चंद साल तक पसंदीदा ममालिक में शामिल नहीं थे। रिपोर्ट मरतब करने वाले का कहना है कि ब्रेक्जिट की वजह से बरतानिया की रेटिंग कम हुई है और इसकी वजह लोग जर्मनी जाना पसंद कर रहे हैं। मदीना खजूर मेला तस्वीरी झलकियाँ। पाकिस्तान समेत दुनिया के अक्सर ममालिक में खजूर शौक से खाई जाती है। सऊदी अरब का शुमार इन ममालिक में होता है जहाँ खजूर की न सिर्फ बड़ी मांग है बल्कि मुख्तलिफ अक़साम में पैदा भी होती है। इस वजह से सऊदी अरब की खजूर न सिर्फ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को बरामद भी की जाती है, बल्कि मकामी सतह पर इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से खजूर मेले भी मुनक्कद होते हैं। ऐसा ही एक मेला मदीना मुनव्वरा में जारी है, जिसमें लोग काफ़ी दिलचस्पी ले रहे हैं। मदीना में मुनक्कद होने वाले खजूर मेले में ईद उल अज़हा के बाद से लेकर अब तक 127 मिलियन रियाल की खजूर फरोख्त हुई है। मदीना गवर्नरेट की निगरानी व सरपरस्त में मुनक्कद होने वाले मेले में मज़ारीन को मुख्तलिफ सहूलतें फराहम की हैं। खजूरों की नीलामी के लिए मज़ारीन को अपनी पैदावार को ग्राहकों के सामने रखने के लिए स्टॉल लगाए दिए हैं। मदीना म्यूनसिपैलिटी मेले में फरोख्त की जाने वाली खजूरों की निगरानी करती है, जहाँ ऐसी खजूरें फरोख्त करना मना है जिन पर अदविया के मज़र असरात पाए जाते हैं। नीलाम होने वाली खजूरों का लेबॉरेटरी टेस्ट भी किया जाता है। अजवा खजूर के बाद सबसे ज़्यादा फरोख्त होने वाली खजूरों में दूसरे नंबर पर सफावा है, तीसरे पर मजदूर, जबकि चौथे पर सुकरी है। मेले में सकई, आयदी, रबिया, मशरूक, अंबरा, हजरी, मबरूक, मशक्कल, शलबी, बरनी और दीगर किस्म की खजूरें भी मौजूद हैं। याद रहे कि मदीना में 40 लाख से ज़्यादा खजूरों के दरख्त हैं। मदीना मुनव्वरा में खजूर मेला 150 मरबा मीटर रकबे पर मुनक्कद किया जा रहा है, जहां 500 गाड़ियों के लिए पार्किंग की गुंजाइश है। अरब इत्तेहाद ने हौसी मलेशिया का सादा से सऊदी अरब की जानब छोड़ा गया एक और ड्रोन मार गिराया। अरब इत्तेहाद ने जुमेरात को यमनी हौसियों का शुमाली सौदा से सऊदी अरब की जानब छोड़ा गया एक ड्रोन मार गिराया। अरब इत्तेहाद के तर्जमान कर्नल तुर्की अल-मालिकी ने कहा कि ईरान की हिमायत याफ्ता हौसी मलेशिया के बगैर पायलट, जासूस और मसल्लह हथियार छोड़ने की कोशिशें इसी तरह नाकाम बनाई जा रही। इन्होंने कहा कि अरब इत्तेहाद शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम कर रहा है। हौसी मलेशिया ने बुध को सऊदी अरब के शहर अबहा के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर एक क्रूज़ मिसाइल दागा। अरब इत्तेहाद ने इस मिसाइल के गिरने की तस्दीक की है, ताहम इसका कहना था कि इससे कोई शख्स ज़ख्मी नहीं हुआ। अरब इत्तेहाद ने गुज़िश्ता रोज़ हौसियों को यमन के दारुल हुकूमत सनआ से सऊदी अरब के सरहदी इलाके की जानब छोड़े गए एक ड्रोन को सुराग लगाकर फ़ज़ाई में तबाह कर दिया। सऊदी पुलिस और मक्का सेहत की मुश्तरका कार्रवाइयाँ गैर मुल्की अताई गिरफ्तार। मक्का मौसमा में सऊदी पुलिस ने गैर कानूनी तौर पर अदविया फरोख्त करने वाले एक गैर मुल्की अताई को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी। मक्का मौसमा के महकमा सेहत ने एक बयान में कहा है कि शहरियों ने एक शख्स के गैर मजाज तरीके से लोगों में अदविया फरोख्त करने की इत्तला दी थी। इस पर हकाम ने सिक्योरिटी फोर्सेज और पुलिस के साथ मिलकर एक मुश्तरका कार्रवाई में इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया। ये अताई गैर मुल्की है और सऊदी अरब में बासिलसिला रोजगार मुकीम था। महकमा सेहत का कहना है कि मुलज़म अज़हर कॉलोनी में रहायश पजीर था और खुद को डॉक्टर ज़ाहिर करके लोगों को बेवकूफ़ बना रहा था। महकमे के तर्जमान हमद अल-अतीबी ने बताया कि मुलज़म ने अपने अकामती मकान में बड़ी तादाद में गैर कानूनी तौर पर अदविया भी ज़ख़ीरा कर रखी थी। एक अरब मुल्क से तल्लुक़ रखने वाले इस अताई को मज़ीद तफ्तीश के लिए पुलिस के हवाले कर दिया गया।
سعودی شہری کی انڈونیشیا میں ملازمہ کی بیٹی کی شادی میں شرکت۔ سعودی عرب کے ایک شہری نے انڈونیشی ملازمہ کے ملک کا سفر کیا اور وہاں اس کی بیٹی کی شادی کی تقریب میں شرکت کر کے ملازمہ کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا۔ عربیہ.نیٹ سے گفتگو کرتے ہوئے سعودی شہری احمد الغامدی نے بتایا کہ یہ ملازمہ عموماً اس وقت اپنی خدمات پیش کرتی ہے جب میرے اور میرے گھر والے انڈونیشیا کا سفر کرتے ہیں۔ یہ کھانا بنانے کے علاوہ گھر کے دیگر انتظامی امور بھی انجام دیتی ہے۔ یہ بہت اچھے دل اور روح کی مالک ہے۔ جب اس نے مجھے اپنی بیٹی کی شادی میں شرکت کے لیے دعوت دی تو میں نے بنا ہچکچاہٹ کے وقور شہر جانا قبول کر لیا۔ شادی کی تقریب کے حوالے سے الغامدی نے بتایا کہ انڈونیشیا میں شادی کی رسومات صبح سے ہی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ ہر لحاظ سے بہت سادہ طریقہ کار ہے۔ شادی کی تقریب کی جگہ پر 50 سے زیادہ افراد کی گنجائش نہیں ہوتی۔ یہ سلسلہ شام 8 بجے تک جاری رہتا ہے۔ اس دوران آنے والے مہمان دولہا دلہن اور دونوں کے خاندان کو مبارک پیش کرتے ہیں۔ سادگی اور مسکراہٹ پر یہ اس شادی کا عنوان ہے۔ ابہا شہر یقیناً سعودی عرب کا یورپ ہے۔ گلوکار راشد الماجد۔ سعودی عرب میں فن کی دنیا سے دلچسپی رکھنے والے عوام کی نظریں آج جمعرات کی شام ابہا میں مشہور گلوکار راشد الماجد کی محفل موسیقی پر مرکوز ہیں۔ تقریب کے انعقاد سے قبل راشد نے ابہا میں سودا کے تفریحی مقام کی سیر کی اور وہاں کی خوبصورتی کو دیکھ کر اپنی پسندیدگی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر راشد نے کہا کہ یہ سعودی عرب کا یورپ ہے۔ میں 22 سال سے ابہا آ رہا ہوں۔ آج السودا میں موسم بے حد خوبصورت ہے اور یہاں یورپ کی فضائیں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ دوسری جانب السودا کا سیاحتی سیزن پورے 1 ماہ تک جاری رہنے کے بعد اگست کے آخر میں اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ اس دوران لوگوں کی ایک بڑی تعداد السودا کے قدرتی اور دل موہ لینے والے مناظر سے لطف اندوز ہوئی۔ علاوہ ازیں سیزن میں فن، ثقافت اور کھیلوں سے متعلق مہم جوئی کی سرگرمیاں بھی عروج پر رہیں۔ حج میں فرض شناسی کا مظاہرہ کرنے والے سیکیورٹی اہلکار کی سعودی وزیر داخلہ سے ملاقات۔ سعودی وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود بن ناف نے حج سیزن میں وائرل ہونے والے ویڈیو کلپ سے ہیرو بن جانے والے سعودی اہلکار ماجد بن نادر بن عبدالعزیز سے ملاقات کی۔ ویڈیو کیمرے میں محفوظ منظر کے مطابق دوران حج ایک عمر رسیدہ خاتون نے اللہ کے مہمانوں کی خدمت میں انتھک کوششوں پر وہاں مامور ایک سیکیورٹی اہلکار کو تحفتاً کچھ پیش کیا۔ اس پر مذکور سیکیورٹی اہلکار ماجد بن نادر بن عبدالعزیز نے مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ یہ میرا فرض ہے۔ وہ تحفہ لینے سے انکار کر دیا۔ ماجد نے اس حوالے سے بتایا کہ میں حجاج کرام کو ٹرین کی جانب بھیج رہا تھا۔ اس دوران ایک عرب خاتون نے میری طرف آ کر کہا کہ اللہ تم کو خوش رکھے، میں تم کو یہ رقم بطور تحفہ پیش کرنا چاہتی ہوں۔ اس پر میں نے اس بڑی عمر کی خاتون سے کہا کہ یقیناً یہ میرا فرض ہے اور یہ میرا کام ہے، میں یہاں اللہ کے مہمانوں کی خدمت کے لیے موجود ہوں۔ ماجد بن نادر بن عبدالعزیز نے سعودی وزیر داخلہ سے ملاقات کی۔ وہ ان کی جانب سے ٹیلی فون کال موصول ہونے پر فخر اور مسرت محسوس کرتا ہے اور اس کال نے میرے سینے کو ٹھنڈا کر دیا۔ یاد رہے کہ سعودی وزیر داخلہ نے ماجد کو بطور انعام 1 لاکھ ریال اور ایک گاڑی پیش کرنے کا اعلان بھی کیا تھا۔ سعودی عرب ابہا کے ہوائی اڈے پر حوثیوں کا میزائل حملہ، جانی نقصان نہیں ہوا۔ یمن میں آئینی حکومت کو سپورٹ کرنے والے اتحادی فورسز کی سرکاری ترجمان کرنا ترکی اور مالکی کا کہنا ہے کہ بدھ کی شام مقامی وقت کے مطابق 11:35 پر حوثیوں کی جانب داغا گیا ایک کروز میزائل سعودی عرب کے شہر ابہا کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر گرا، تاہم ابھی تک کسی کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی۔ اس ہوائی اڈے سے روزانہ ہزاروں مسافروں کا گزر ہوتا ہے جس میں مقامی شہری، مقیمین اور مختلف شہروں کے حامل غیر ملکی شامل ہیں۔ ابہا کے بین الاقوامی ہوائی اڈے کی جانب سے سرکاری اکاؤنٹ پر کی گئی ایک ٹویٹ میں تصدیق کی گئی ہے کہ فضائی آمد و رفت کا سلسلہ معمول کے مطابق جاری ہے۔ کرنل ترکی اور مالکی نے مزید کہا کہ دہشت گرد حوثی ملیشیا کی جانب سے شہروں کو نشانہ بنانے کی غیر اخلاقی کارستانیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ حوثی ملیشیا نے اپنے زیر انتظام ذرائع ابلاغ کے ذریعے اس دہشت گرد کارروائی کی مکمل ذمہ داری قبول کی ہے اور یہ شہریوں کو نشانہ بنانے کا کھلا اعتراف ہے۔ شہریوں کو منظم طریقے سے نشانہ بنانے کی یہ کارروائیاں جنگی جرائم کے زمرے میں آ سکتی ہیں۔ ترجمان کے مطابق اتحاد کی مشترکہ فورسز کی کمان دہشت گرد حوثی ملیشیا کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے اپنے سخت اقدامات کا سلسلہ جاری رکھے گی۔ بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کرتے ہوئے اس طرح کی دہشت گردی کی کارروائی کی منصوبہ بندی اور اس پر عمل درآمد کرانے والے عناصر کا احتساب کیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں اور ویڈیو کو لائک تک کرتے ہوئے فیس بک، واٹس ایپ اور ٹویٹر پر دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ سعودی عرب سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔